जम्मू कश्मीर की सियासत की अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं सियासी सरगर्मियां जो हैं वो तेज़ हो चुकी हैं। खिताई पीर पंचाल की अगर मैं बात करूं, तमाम पार्टियां चाहे वो रीजनल हों या वो नेशनल पार्टियां हों, उन सब की कंसंट्रेशन जो है खिताई पीर पंचाल पे है। नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी, तमाम के लीडरान ने यहाँ जो अपने दौरे जो हैं वो मुकम्मल किए हैं और इसी के साथ अपनी पार्टी का दौरा भी पीर पंचाल का जो है वो शुरू है। आज अगर मैं बात करूं, सुरनकोट डाक बंगलो में अपनी पार्टी का जो एक मीटिंग मुनक्कद की जा रही है, जिसमें अल्ताफ बुखारी साहब जो है वो मौजूद हैं मीटिंग के अंदर और उनके अपनी पार्टी के जो वर्कर हैं वो सुरनकोट में मौजूद हैं। आया ये देखना है कि क्या लाए अमल तय किया जाता है, पार्टी के वर्करान के साथ क्या मीटिंग की जाती है और ये भी माना जा रहा है कि इलेक्शन कहीं ना कहीं जो इलेक्शन का बिगुल है वो बज चुका है। डिलिमिटेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो रहा है और तभी ये जो सियासी सरगर्मियां जो हैं वो अरूज पे हैं। अल्ताफ बुखारी साहब जिंदाबाद, अल्ताफ बुखारी साहब जिंदाबाद, अपनी पार्टी जिंदाबाद, अपनी पार्टी जिंदाबाद, अल्ताफ बुखारी साहब जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्ताफ बुखारी साहब जिंदाबाद, अल्ताफ बुखारी साहब जिंदाबाद, अपनी पार्टी जिंदाबाद, अल्ताफ बुखारी साहब, असगर साहब, तांत्रे साहब, अल्ताफ बुखारी साहब अपनी पार्टी अल्ताफ बुखारी साहब अपनी पार्टी। उस टाइम 2016 में उन्होंने जम्मू में एक बहुत बड़ी रैली एहतमाम की उनके लिए, तो आज वो अलहदगी पसंद भी बन गए हैं और लोगों को भड़काऊ भाषण देकर, क्या वो लोगों को भड़काऊ भाषण इसलिए दे रहे हैं कि इक़्तिदार की पॉलिटिक्स है, पावर ऑफ पॉलिटिक्स इसको बोलते हैं। तो कश्मीर अपनी पार्टी की पिछले 1 साल से हुई है। अगर इनको हमारा डर नहीं था तो ये इतनी मुखालफत क्यों कर रहे थे? क्योंकि इनको पता है कि हम एक्सपोज हो रहे हैं और जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के साथ आवाम बड़े तेजी के साथ जुड़ रही है। इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है, लेकिन अपनी पार्टी का ये है कि ऐसे लोगों को जो आवाम को गुमराह करते थे उनको एक्सपोज किया जाएगा आवाम के सामने। और मैं यहाँ पर एक चीज कहना चाहूंगा, हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट साहब बैठे हुए हैं कि हमारे सुरनकोट की जो आवाम है, हमने हर एक को आजमाया। यहाँ पर ये इतने तंग आ चुके हैं कि एक तरफ दुनिया बड़ी आसमान में पहुंच चुकी है, चांद पे पहुंच चुकी है। आज भी सुरनकोट में आप यकीन करें अल्ताफ साहब, सुरनकोट म्युनिसिपैलिटी के अंदर लोग पानी के लिए तरस रहे हैं, पानी नहीं मिल रहा। यहाँ के लोगों को, फर्रुखाबाद के गांव के लोग, बखलियास के पूरे कुंतल पानी की इतनी दिक्कत है कि किसी जगह नलका है तो वहां पर मोटर नहीं चल रही है। इतने लोग परेशान है, यहाँ पर इनको बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ प्रोवाइड नहीं हो रही है, बिजली इनको नहीं मिल रही है, सड़कें इनकी अभी तक नहीं हो रही है। एक तरफ दुनिया चांद पे पहुंच रही है और सुरनकोट वाले रो रहे हैं, पानी बिजली को रो रहे हैं। तो इनके साथ धोखा हुआ है, हर दौर में धोखा हुआ है और अब इनको यकीन है कि अब आने वाले वक्त में कम से कम हमारे साथ धोखा नहीं होगा। लेकिन मैं आपसे एक चीज अर्ज करना चाहूंगा कि अल्ताफ साहब जो है बहुत ही हम्बल इंसान है, बहुत ही नेक नियत है, जो जितना इनसे होता है उतना कहते हैं और करते भी हैं। तो आपने जो है, आप गुलाम आजम मीर साहब हमारे बड़े सीनियर पॉलिटिशियन है, इन्होंने एक पूरी उम्र दी है। ये हमारी अपनी पार्टी का नहीं कि दो तरफा सियासत करेंगे, वो उन लोगों को होता है जो कुर्सी की इक़्तिदार की लालच में जाते हैं। पाँव ठहरा कर, आंखों से आंख मिलाकर बात क्या की कि जम्मू कश्मीर के लोगों में ये खौफ है कि यहाँ आबादी की तब्दीली का मंसूबा बना रहे हैं। ये कोई लोगों में ऐसे इससे जबरदस्त तकरीरें की जाती हैं। कभी प्राइम मिनिस्टर से मिलकर किसी ने ऐसी बात की हो, दिखाओ लीडरशिप, मुझे दिखाओ कोई ऐसा है। तो प्राइम मिनिस्टर ऑन रिकॉर्ड है, ये बात चोरी छुपी नहीं है, कान में एक बात, जबान पे दूसरी बात। लिखित में प्राइम मिनिस्टर साहब से आया, जम्मू कश्मीर के लोगों को इस बात का इत्मीनान रखना चाहिए कि हुकूमत के पास कोई ऐसा मंसूबा नहीं है कि हम डेमोग्राफिक चेंज चाहते हैं, तब आबादी का हम आबादी तब्दील करने का कोई मंसूबा है। जब ये जवाब प्राइम मिनिस्टर की तरफ से आया, मैं यहाँ के लोगों से पूछना चाहता हूं, क्या यह आपके लिए ज़हनी आसाइश, आपके लिए इत्मीनान और हौसला बख्श बात नहीं थी?
कौन लीडरशिप ऐसा कर सका है आज तक? इसके बाद नौकरियों का सिलसिला, आर्टिकल 35A खत्म होने के बाद यहाँ के नौजवान ना उम्मीद हो चले थे। अब अगर हम नौकरियां ढूंढे तो कहां? क्योंकि हमको ये कहा जाता है आप बड़े इंटेलिजेंट लोग हो, लेकिन जब कंपटीशन में आते हैं वहां हम नहीं उतरते हैं। कंपटीशन में एक आध लड़का आता है, बस हम अखबारों में देते हैं, हम देखो कितने काबिल है। ये अक्सर होता है। अगर वो सूरत हाल होती जो सरकारी नौकरियां जम्मू कश्मीर के अंदर निकली थी, इस सारों में बाहर के लोग आए होते। इस जवान को, इस लीडरशिप को सलाम कीजिए। मैं सलाम करता हूं जिसने ये कर दिया। जो जम्मू कश्मीर की सरकारी नौकरियां हैं वो सिर्फ जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए होंगी, यहां पाई औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी पार्टी के सीनियर नायब सदर गुलाम हसन मीर साहब, हमारे जनरल सेक्रेटरी सैयद असगर अली साहब, हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट पुंछ और एक्स MLA शाह मोहम्मद भांतरे साहब, आज की इस महफिल के ऑर्गेनाइजर और हमारे एडिशनल स्पोक्स पर्सन एडवोकेट यासिर खान साहब, मेरे साथी और वाइस प्रेसिडेंट यूथ के रकीक अहमद खान साहब, हमारे राजौरी के जनरल सेक्रेटरी अली चौधरी साहब, मेरे साथी बशीर खाकी साहब, राजा मुमताज अहमद साहब, तनवीर चौधरी साहब, इमरान साहब, मोहम्मद अयूब शबनम साहब, MN कुरैशी साहब, नासिर चौधरी साहब, काजी मोहम्मद यासीन साहब जो हमारे यूथ के प्रेसिडेंट भी है, नसीम खान साहब, बुजुर्गों, नौजवानों, बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ एडवोकेट यासिर खान साहब को और हमारे ज़िले के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट को। एक शॉर्ट नोटिस पे हमने इनको कहा कि यहाँ भी हम मिल के जाना चाहते हैं। मुझे एहसास है कि अभी तक यहाँ हमने ऑर्गेनाइजेशनली बहुत कुछ नहीं किया है, लेकिन बहरहाल अपने लोगों से मिलने के लिए साधन ढूंढने पड़ते हैं, तो इसलिए हमने कहा आज आए हैं तो ज़रूर मिल के जाएंगे। आपका शुक्रिया, आप लोग आए। मेरे आने का मकसद था कि मैं कम से कम अपना तारुफ पेश करूं, इस जमात का तारुफ पेश करूं और अपने साथियों का तारुफ पेश करूं। जैसा आप सब जानते हैं, 5 अगस्त 2019 का वो दिन, वो काला दिन, जिस दिन हमारी शनाख्त खत्म की गई, हमारी रियासत को खत्म किया गया, हमारी स्पेशल आइडेंटिटी जो 370 और 35 से है उसे खत्म किया गया। ऐसा लगा था कि शायद अब जिंदगी थम गई है। समझ नहीं आ रहा था आगे हमारे साथ क्या होगा। कभी सोच ये कह रही थी कि शायद हम लोगों ने जिंदगी का एक पड़ाव निकाल लिया, हमारे बच्चे अब आ गए, उनका फ्यूचर क्या होगा। वहीं परेशानी खा जा रही थी कि कहीं मंसूबा ये ना हो कि हमारी आबादी का तनासुब बताया जाए, कहीं ये मंसूबा ना हो कि हमारी जमीनें जो पहले ही कम हैं ये बाहर के लोगों को दी जाए। इन हालात में जब सब सियासी रहनुमा या तो होटलों में बंद थे या गेस्ट हाउसों में बंद थे या अपने घरों में बंद थे, मैं भी अपने घर में बंद था। 45 दिन के बाद जब छूटे, क्योंकि लोग आते थे, ऐसा भी नहीं था, हाउस अरेस्ट जब इंसान होता है तो ऐसा भी नहीं है, एक ही ममानियत थी कि प्रेस से ना बोलो, लेकिन साथी तो आते रहते थे। आप जैसे साथी हैं, कोई ना कोई आता था। बात क्या करते, बात ये तो नहीं करते ना मौसम कैसा है, बात तो यही कि उस वक्त तो आसमान गिर पड़ा था हम सब पे कि अब आगे क्या होगा। तो अक्सर और पेशतर सबका सवाल यही होता था, अल्ताफ साहब अब हमारे बच्चों को नौकरियां जो पहले ही नहीं मिल रही थी, इतनी अनएम्प्लॉयमेंट है, क्या ये भी पूरे हिंदुस्तान से लोग आएंगे वो ही ले जाएंगे। अल्ताफ साहब हमारी जमीनों का क्या होगा,
کیا یہ اب پولیس راج کی ریاست بنے گی؟ مختلف قیاس آرائیاں تھی، مختلف خدشات تھے. ہم نے کوشش کی، کچھ ساتھی جن کو چھوڑا جا رہا تھا، کچھ ساتھی ملے تو ہم نے کہا لوگوں کی بات کون کرے گا. کشمیر میں اس وقت سیزن تھا سیب کا، باغوں میں تیار تھا، لیکن جانے کے لیے گاڑیاں نہیں تھی، دکانیں بند تھی، ٹورزم بیٹھا ہوا تھا، دکاندار بند تھے، آٹو والے بند تھے، سب کچھ بند تھا. ہم نے سوچا کہ یہ وقت ہے کہ لوگوں کے مسائل تو نہیں رک گئے نا. 370 گیا، ریاست گئی، لیکن مسائل تو نہیں لوگوں کے گئے. اندھیرا چھا گیا ہے. اگر اس میں بھی لوگوں کی بات نہ کی جائے پھر کون بات کرے گا؟ مختلف سیاسی جماعتوں کے ورکر جیلوں میں بند تھے، مختلف سیاسی جماعتوں کے لیڈر گھروں میں بند تھے. ہم نے کہا اولین فرض ہے کہ ہم ان کو پہلے چھڑوائیں، کیونکہ یہ قائدین ہیں جنہوں نے 70 سال سے اس ریاست کی بات دور سنبھالی تھی. اچھا کیا یا برا کیا وہ تو میں نہیں بولوں گا، وہ تو عوام ہی بتائے گی کیا ان کے دور میں کیا کچھ نہیں ہوا یا کیا ہوا. ہم نے کہا شاید ان کو اگر چھڑوایا جائے تو یہ شاید بات کرے، نمائندگی کرے، اور ہم ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے. 70 سال جب چلے تو اب چلنے میں کون سی شرم تھی. بہرحال ہم جب شروعات ہی کی تو پہلے 1-2 بار ملے، ایل جی صاحب سے جب ملے اور ریپرزنٹیشن دی کہ صاحب ہمارے بچے باہر بند ہیں، لیڈر بند ہیں، ان کو چھوڑ دیا جائے. اسی طرح اکنامک ایجنڈاز پہ بات کی، جموں کشمیر بینک کے حوالے سے بات کی کہ آپ لوگ وہاں پر باہر کے لوگوں کو لا رہے ہیں. کافی سارے باتیں اس وقت ہوئی. یہ کہا کہ خدشہ ہے کہ ہماری نوکریاں باہر کے لوگوں کو دی جائیں گی. مل کے باہر ہی آ رہے تھے تو باہر اعلان سنا کہ صاحب مختلف جماعتوں سے جو لوگ یہ گئے تھے ان کو اپنی اپنی پارٹیوں نے نکال دیا. ہم نے کہا یار خطا کیا ہے؟ کیا یہ خطا ہے کہ ان کی رہائی کے لیے ہم لوگ گئے، لوگوں کے مسئلے مسائل اٹھانے کے لیے ہم گئے، تو پھر یہ کن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ یہ رہنما جن کو ہم رہنما مانتے تھے یہ تو کچھ اور ہی ہیں. بہرحال ہم پس ہمت نہیں ہوئے، ہم آپس میں صلاح مشورہ کرتے گئے، اور جب تھوڑا سا ہمیں لگا کہ نہیں ضرورت ہے، اور ان لیڈروں کو جن کو ہم کامیاب ہوئے چھڑوانے میں، ان سے جب ملاقاتیں ہوئی تو ہم نے دیکھا ان کو ایک ہی پریشانی کھائی جا رہی تھی. وہ یہ تھی کیا لوگوں کو سانپ سونگھ گیا تھا 5 اگست کو؟ یہ سڑکوں پہ کیوں نہیں نکلے؟ ارے بابا یہ سڑکوں پہ نکلتے تو ان کو بونٹ ڈالا جاتا گولیوں سے، لیکن چونکہ ان کی سیاست کی لاشوں پہ تھی، انہوں نے اپنے وقت میں بھی مرگزار قبرستان ہی قبرستان بھر لیے، اور ان کا ولولہ اور پریشانی یہی تھی کہ ان کو آج کیا ہوا. ہمارے دور میں تو معمولی سے حادثے پہ یہ سڑکوں پہ آتے تھے اور 50-100 مر جاتے تھے. اگر مر بھی نہیں جاتے تھے تو پیلٹ سے ہم ان کو اندھے کرتے تھے. ان کو یہ پریشانی کھا رہی ہے. میں نے کہا یار عجیب لوگ ہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے رہنما، ان کی رہائی کروائیں گے، ان کو تو پریشانی دوسری ہے. یہ تو مبارکبادی دینے چاہیے تھے عوام کا کہ انہوں نے اپنی عقل سے کام لیا، گھروں میں بیٹھے. کیوں جس کی جان گئی اس کی جان تو واپس نہیں لا سکتے نا. کتنوں کو ہم خالی یہ کہیں گے جناب شہید ہو گئے اس کاز میں؟ جانتا وہ ہے جس کا کوئی شہید ہوتا ہے. ہم کیا جانیں؟ لیڈر کیا جانیں؟ ان لیڈروں کا کون سا بچہ شہید ہوا؟ ان بہنوں سے پوچھو جن کے بھائی شہید ہوئے، ان ماؤں سے پوچھو جن کے بچے شہید ہوئے، ان بیٹیوں سے پوچھو جن کے پتی شہید ہوئے. بہرحال ہم نے فیصلہ کیا کہ یہ ایسی جماعت ہے سیاستدانوں کی جو اپنی کرسی کے بنا کچھ نہیں دیکھ سکتے ہیں. ان کو ہر چیز میں اپنی کرسی، اپنا فائدہ دیکھتا ہے. ہم نے کہا نہیں، ایک جماعت بنانی ضرورت ہے اس مصیبت کی گھڑی میں. کیوں اس وقت کوئی اقتدار کی جنگ نہیں تھی، اس وقت کوئی الیکشن کا دور نہیں تھا. اس وقت یہ تھا کہ لوگوں کے مسئلے، لوگوں کو جو یہ 370 اور 35 ہے، ٹھیک ہے سپریم کورٹ میں سب جماعتیں گئی تھی، ہمارے ساتھی بھی کچھ گئے تھے. سپریم کورٹ میں مسئلہ ہے، جو فیصلہ آئے گا
अल्लाह करे वही फैसला आए जो लोगों की उमंगों के मुताबिक। लेकिन तब तक तो कोई सेफ्टी वैल्यू लगाना है, क्या करें मुझे बताइए। बाढ़ आ गई, क्या हम कम से कम सैंड के बैग तो लगा दें, उसको रोक तो लें, बचा तो लें। तो हमने 8 मार्च 2020 को जमात बनाई और कोर एजेंडा में हमने कहा रियासत जो हमारी खो चुकी है उसको वापस लाना, 370 और 35A का सुप्रीम कोर्ट में दिफा करना, और जब तक वहां से फैसला आए तब तक नौकरियों की जमानत लाना कि जम्मू कश्मीर की सभी नौकरियां जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए और जम्मू कश्मीर की जमीनें जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए, बाकी भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट, क्यों साथ साथ जिंदगी की सब चीजें चलनी भी चाहिए। अवलीन फुर्सत में हम लोगों ने वजीर आजम हिंद से टाइम मांगा, गए। हम 1 या 2 लोग नहीं गए, 40 के 40 लीडर गए, जिसमें 37 MLA MLC और साबका मिनिस्टर ही थे। बात की जैसे मीर साहब ने फरमाया, बात की सीधी, वजीर आजम साहब जम्मू कश्मीर को लोगों को खदशा है कि आप हमारी डेमोग्राफिक चेंजेस करेंगे, हम मुस्लिम अक्सरियती रियासत है, आप हमारी अक्सरियत को कम करेंगे। मुस्कुरा के बोला, आपको लगता है 130 करोड़ का वजीर आजम इतना बोला होगा? ये माना जम्मू कश्मीर में 80-85 लाख 90 लाख लोग मुसलमान होंगे, लेकिन हिंदुस्तान में तो 22 करोड़ मुसलमान हैं। क्या 22 करोड़ लोगों का तनासुब में बदला सकता हूं? हमने कहा नहीं साहब, बात सीधी है, सीधा कमिटमेंट लोगों के साथ होनी चाहिए। उन्होंने कहा बाज़ाब्ता तौर हम कल इशू करेंगे, ऐसा कोई हमारा विचार नहीं है, और ना ये कभी हो सकता है कि जम्मू कश्मीर की जो अपनी एक डेमोग्राफिक है उसमें कोई वो मुस्लिम अक्सरियती रियासत है, वो अक्सरियती रियासत ही रही। फिर बात हुई 370-35 पे। उन्होंने कहा साहब देखो, हमारी जमात का तो ये एजेंडा था और खुल के हमने ये कहा है, हमने कोई चोरी छुपी से नहीं ये कहा, हमारी जमात का एजेंडा था, हमने जमात का एजेंडा पूरा किया। हाँ, हमें मालूम है जम्मू कश्मीर में आप लोगों को इसके साथ इस फैसले से नाउम्मीदी हुई है, लेकिन दरवाज़ा कोर्ट का आपने खटखटाया, अदालत जो फैसला करेगी हम लोग भी मंजूर करेंगे। हमने कहा साहब वज़ीर आज़म साहब, जब तक होगा 5 साल लगेंगे, 2 साल लगेंगे, 10 साल लगेंगे, तब तक तो फ्लड गेट खुल जाएगा। हमें तो वैसे ही 50-60 हज़ार नौकरियां साल की निकलती हैं, तो वो भी जब पूरे हिंदुस्तान के बच्चों को कम्पीट करना पड़ेगा तो फिर हमारे बच्चों को क्या मिलेगा? 2000, 5000। उन्होंने कहा ये बात तो सही है, हमारा ऐसा मंशा तो नहीं है। हमने कहा साहब मंशा नहीं है, लेकिन कागज कानूनी तो वो अप्लाई कर सकते हैं। उन्होंने कहा सुझाव क्या है? हमने कहा साहब कोई आप कानून लाइए यहाँ से। उन्होंने कहा ठीक है। हमने ज़मीनों पे बात की, उन्होंने कहा ठीक है। और भी बहुत सारी बातों पे बात हुई, शायद कुछ बातें तलक भी हमने की और कुछ बातें तलक सुनी भी। दूसरे दिन हम हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर से मिले, पूरी जो डेलीगेशन थी, उनको हमने कहा साहब आपने आप कानून हिंदुस्तान के जम्मू कश्मीर में लगाए, लेकिन चुन चुन के लगा रहे हो, जो आपको सूट करता है वो लगाते हो, जो जम्मू कश्मीर के लोगों को कहा एक कानून बताओ। हमने कहा साहब फॉरेस्ट एक्ट, जम्मू कश्मीर का जो फॉरेस्ट एक्ट है वो हमारे जो ये लोग जंगलों में रहते हैं उनके हाथ में नहीं है। और बदकिस्मती की बात, यहाँ 72 साल हमारे लोग यही लीडर ना जो आज बात करते हैं, यही पार्टियां, चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीडीपी हो, यही सरकार में थे। क्या इनको कभी नहीं आया कि इनको हुकूक मालियत दे दे, मालिकाना हुकूक दे दे? ये लोग तो जंगलों में रहते थे। उन्होंने कहा हाँ, होम सेक्रेटरी को बोला ये कानून ऐसा सही कहते हैं ये लोग? हाँ साहब ये नहीं लगा। उसने कहा कल लगना चाहिए, और आप सब आज जाके चेक करिए, 16 मार्च 15 मार्च को मिलते हैं, 16 मार्च को ये कानून
بہت سارے لوگ کہتے ہیں الطاف صاحب کتنے سادہ ہو, دلی نے کبھی کسی کا وفا کیا ہے؟ شیخ محمد عبداللہ سے آج تک ہسٹری پڑھو, آپ تو شاید ہسٹری کے اسٹوڈنٹ نہیں ہو. میں ان لوگوں سے جواب دینا چاہتا ہوں اور آپ سب ساتھیوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. میں کوئی رشتہ باندھنے گیا تھا کیا کہ مجھے دھوکہ دیں گے؟ میں تو اپنے لوگوں کے مسائل لے کے گیا تھا اور ان مسائل کا اپنے حساب سے حل کر کے لایا. 370 اور 35 سے سپریم کورٹ میں, وہ تو لڑنا وہاں ہے, یا پارلیمنٹ میں بی جے پی کی اکثریت ہے, وہ تو سیدھا کہتے ہیں یہ ہمارا ایجنڈا ہے. ارے بے شرم لیڈروں, آج کہتے ہو الطاف بخاری اور اس کی جماعت بی ٹیم ہے, تم تو ان کی گود میں پلے, تم نے تو سرکاریں چلائی چیف منسٹر, تم تو مرکزی سرکار میں ان کے وزیر رہے, تم تو این ڈی اے میں ان کے ساتھی رہے. اب کیا نہیں صاحب, یہ تو دلی گئے نا یار, پھر کہاں جاتا ہے مسئلہ؟ ہمارا چھینا, جس کا چھینا وہ کس کے پاس جائے گا؟ جس نے چھین لیا کہ کسی اور کے پاس جاؤں. میں بھی جاتا, میں پاکستان کے وزیر اعظم کے پاس بھی جاتا اگر ان کی طاقت میں ہوتا کہ حل کرو. حل کرنا وزیر اعظم یہاں ہند کا کام ہے, ہوم منسٹر کا کام ہے, اس ملک کا کام ہے, اس ملک کے شعور عوام کا کام ہے. انہوں نے تو ہمیں یہی سپنے دکھائے نا, 72 سال, کبھی معاذرہ شماری, کبھی آٹونومی, کبھی سیلف رول, کوئی چیز انہوں نے دی. میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں, آپ ہم سب کیا کوئی چیز, کوئی پولیٹیکل گول پوسٹ جو انہوں نے سیٹ کیا, کوئی آج تک پورا کیا؟ یہ گول پوسٹ ہی وہ لگاتے تھے جو کبھی گول نہ ہوتا. اللہ کے فضل سے جب اپنی پارٹی آپ لوگوں کی مدد سے حکومت میں آئے گی, گول پوسٹ یہ ہوگا کہ کتنے ہسپتال بنیں گے, کتنے اسکول بنیں گے, کتنے گھروں میں پانی جائے گا, کتنے روڈ بنیں گے, کتنے بچے نوکری میں لگیں گے. گول پوسٹ وہ ہونے چاہیے نا جو آپ ہمیں پھر حساب لے لو. یہاں ایک مسجد ہم محلے میں بناتے ہیں, اس کا سالانہ گوشوارہ کرتے ہیں, یہ تو اس سے بڑی امانت ہے لوگوں کا, وہ اس کا کوئی گوشوارہ ہی نہیں. اور ہر بار ہر 6 سال بعد نیا پینترا لے کر آپ کے پاس آتے ہیں. کیوں 47 سے آج تک بتائیے کون سا گول پوسٹ انہوں نے پورا کیا کسی جماعت نے؟ پھر جب ان کو کچھ نہیں آتا پھر یہ ہمیں مذہب کے نام پہ بانٹتے ہیں, پھر یہ ہمیں ذات کے نام پہ بانٹتے ہیں. ارے بھائیو, یہاں تو ہمارے بچوں کا SRO 202 کا مسئلہ تھا. تم لیڈروں کو جب اپنے ساتھیوں کو پارٹیوں سے نکال سکتے تھے جیلوں میں بیٹھ کے, تو ان کی بات نہیں کر سکتے تھے. تو تمہارے ورکر جو آگرہ اور لکھنؤ اور یا رائے بریلی کے جیلوں میں باندھتے ہیں, ان کی بات نہیں کر سکتے تھے. کیا یہ ورکر تمہارے لیے خالی گنتی ہے کہ ہمارے پاس کاڈر بہت مضبوط ہے؟ کیا یہ نوجوان آپ کے بچے نہیں ہیں؟ ان کے لیے UPSC میں ایک 6 سال کی ریلیکسیشن تھی 90 سے, کہ ہمارے بچے 38 سال تک UPSC میں بیٹھ سکتے تھے. یہ بی جے پی جو آج گھر گھر گھوم رہی ہے کہ ہم ریزرویشن لا رہے ہیں, اس کمیونٹی کو اس کمیونٹی کو, لائے نا, جو حق ہے کیوں نہیں دیتے ہیں؟ یہ کیا ہم کوئی بھیک مانگتے ہیں ان سے؟ یہ کون کیوں رہے ہیں ہمیں؟ لیکن جو چیز تھی وہ کیوں لی؟ یہ تو ہمارے پاس تھی نا. یہ تو 6 سال کی ریزرویشن تھی, انہوں نے 2019 میں ختم کی. کس منہ سے یہ ہمارے پاس آج آ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ریزرویشن دے دیں؟ اور ہم بھی سیدھے لوگ. ویسے ایک حساب سے تو اچھا ہے, جب یہ آئیں ان کے جلسوں میں جاؤ, ان کو لگے یہ ہمارے ساتھ ہے, تاکہ اپنا حق تو لے لیں. اب اگر یہ اسی چیز سے خوش ہیں کہ ہم ان کے جلسوں میں نہیں جاتے, جاؤ اپنا حق لے لو. لیکن ایک چیز سے ہوشیار ہو, آپس میں بٹ نہیں جاؤ, کیونکہ یہ ایک سازش ہے. ان کی سازش ہے کہ کس طرح سے ہم ان لوگوں کو بانٹیں, چاہے وہ کشمیر ہو چاہے وہ جموں ہو. ہمیں اتحاد کرنا ہے, جموں کو کشمیر کے ساتھ دینا ہے اور کشمیر کو جموں کے ساتھ. ہمارے مسئلے سانجھے ہیں, ہماری دقتیں سانجھی ہیں, ہمارے حل سانجھے ہیں. ہم ایک دوسرے کے بنا نہیں رہ سکتے.
बीजेपी 3 साल से सरकार में है, डेली वेजर जो पुरानी सरकार थी ये उसमें शरीक थे, तय हुआ था 1 महीने में उन सबको परमानेंट कर देंगे। आज तो 3 साल से यही है। क्या कहते हैं कि साहब ये पुरानी सरकारों का, अरे बेशर्मो, ये तो 6 घंटे का मसला है। होम से एक नोट तैयार करो, लॉ डिपार्टमेंट से अप्रूव करवा के फाइनेंस से अप्रूवल दे दो, इशू कर दो। इन 60,000 लोगों को क्या मरने का इंतजार करना है अपने ऑर्डर परमानेंट करवाने के लिए? ये शर्म की बात नहीं है कि यहाँ 1.5 साल से सुन रहे हैं कि डेली वेजरों की तनख्वाह नहीं मिली है। क्या ये बेगार पे हैं? और बीजेपी वाले कहते हैं हमने बहुत तरक्की 3 साल में की है। यहाँ तरक्की किसको कहते हैं? ये तरक्की ये इसी को कहते हैं। यहाँ रोज प्रदर्शन होते हैं, आप शाम को देखते होंगे जम्मू में कहीं बच्चे, कहीं एसआई पोस्ट के लिए, कहीं किसी पोस्ट के लिए। मुझे पता नहीं इनको क्या खुशी होती है लोगों को परेशानी रख के। कश्मीर में किसी को सड़क पे एहतिजाज करने का हक नहीं, अखबार वालों को लिखने का हक नहीं। भाई आवाज बंद कर दिए। क्या डिक्टेटरशिप है? क्या हम डिक्टेटरशिप में रह रहे हैं? लोगों को प्रदर्शन का हक है। हाँ, ये बात सच है, हमारे बच्चों को कश्मीर में सीख लेना चाहिए कि पत्थर मारने से कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन एक पीसफुल उनको भी हक है एहतिजाज करने का, उनके हुकूक के लिए। जब हम बात करते हैं आगे की, आज कोई इलेक्शन का दौर नहीं है। आज हम किसी इलेक्शन करके यहाँ नहीं आए। हम इसलिए आए इस खित्ते में ताकि हम अपने लोगों के साथ मिल बैठ के ये बताएं कि साहब हम क्यों निकले, क्या ये फैसला सही था या नहीं था, क्यों। अभी तो इलेक्शन का पड़ाव जब आएगा उस वक्त शायद हम आपसे वोट के लिए आएंगे, लेकिन आज ये कहने समझने के लिए आए कि और क्या मसला है जिस मसले पे हमें अपनी तवज्जो भी और लेनी चाहिए। इस वक्त तो फोकस हम है कि जो हम पे ये कहर टूट पड़ा है इसका कैसे मुकाबला करें। यहाँ आप देख रहे हैं 3 साल से कोई सुन ही नहीं रहा है। अवाम और सरकार में इतनी खलीज है, ब्यूरोक्रेटिक निज़ाम है। यहाँ जो इन हुकूक हमारे हैं उन हुकूक की पामाली हो रही है। मैं इन ब्यूरोक्रेटों को भी कहता हूँ, एक दिन रोज़े हिसाब आएगा। ये तो सवाल ही नहीं है 6 महीने 8 महीने साल और इलेक्शन ना हो, यही होगा ना, क्योंकि बुनियादी तौर एक डेमोक्रेटिक हिंदुस्तान के साथ इनको इलेक्शन तो कराने ही पड़ेंगे। कब तक ये हमें इससे दूर रख सकते हैं? उस वक्त ये ब्यूरोक्रेट कहाँ जाएंगे? इनको तो आम लोगों की उस वक्त सर्टिफिकेट चाहिए कि कौन कैसा चलाया है। वो भूल जाएं कि अब वो हुक्मरान आएंगे जिनको ये रात के अंधेरों में मिलने जाएंगे। अब इनको आवाम की पुष्ट पनाही होनी चाहिए। जो आवाम के जिसने आवाम के साथ अच्छा किया होगा वही कल को आपका खिदमतगार फिर अफसर बन सकता है। सियासतदानों के लिए भी मैं आपको बताऊं, वक्त गया कि ये राजे महाराजे अपने आप को समझते थे। अल्ताफ बुखारी और अपनी पार्टी अपने आप को खिदमतगार समझती है। अल्लाह के फजल से हमें मौका दीजिए, आप देखेंगे खिदमतगारी कैसे। यहाँ ईमानदार होना कोई वर्च्यू नहीं है। हम सबको ईमानदार होना चाहिए, ये हमारा मजहब है। हमारे मजहब में यही है कि हम मसावात, इंसाफ और ईमानदारी से काम करें। जो सियासत में निकलता है उसको कोई घर नहीं जाता है आ जाओ भाई तुम निकलो और तुम हमारे लीडर बनो। वो तो खुद निकलता है, कहता है आओ मुझे सूली पे चढ़ा दो, मैं आपकी खिदमत करूंगा। ये तो बराबर सूली पे चढ़ने के बराबर है। क्यों? अल्लाह ताला फरमाता है कि बंदे आपके और मेरे दरमियान जो है वो तो मैं माफ करूंगा, लेकिन हुकूकुल इबाद का भी माफ नहीं करूंगा। दुआ कीजिए कि हमारे लोगों के साथ जो वादे हों, जो लोगों के साथ हम कभी भी बात करें वो पूरी करें। और अल्लाह के फजल से मैं आपको ये आज साफ कर देना चाहता हूँ, अल्ताफ बुखारी की वजह से आप लोग कभी शर्मिंदा नहीं हो जाएंगे। अपनी पार्टी की वजह से हम छोटे लोग हैं, हम आम लोग हैं, आप जैसे लोग हैं। हमारे कोई पुश्तैनी सियासत किसी ने नहीं की है। मेरा बाप कोई सियासतदान नहीं था, मेरा बेटा सियासत में नहीं है। ठीक है,
لیکن اللہ نے دیا. ہم نے بھی ایک بہت ہمبل بیک گراؤنڈ سے شروع کیا ہے. آپ لوگ جو حضرات یہاں ہیں, کافی ساروں کو پتہ نہیں ہوگی, جہاں سے میں آتا ہوں وہاں 7 کلومیٹر چلتے تھے. گھاس کی چھت کی کیا مزہ آتا تھا, وہ چڑیا جب چر کرتی تھی 4 بجے رات میں. اللہ نے جب دیا, اس کا مطلب ہے دیا اس لیے کہ کچھ کرنا ہے. اور کرنا کن کے لیے؟ آپ لوگوں کے لیے, اپنے عوام کے لیے, اپنے ریاست کے لیے. اگر ہم نہ کریں پھر کون کرے گا؟ جب کوئی نکلتا ہے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے, اس پہ الزام بہت آتے ہیں. یہ شاید مجھ پہ یہ الزام تو نہیں لگا سکتے نا کہ صاحب یہ تو ڈاکو تھا, منسٹر تھا تو ڈاکو تھا, یہ اس نے ٹھیکے اپنے نام کیے, تو کچھ نہیں جب کہہ سکتے. دلی کے بہت نزدیک ہے, کوئی ڈی سی صاحب کے نزدیک نہ ہوگا, مسئلہ کیسے حل کراؤں لوگوں کا؟ یہاں تو جان پہچان نکالتا ہے انسان ڈی سی صاحب پہ, جناب لوگوں کا مسئلہ ہے. اب اگر میری جان پہچان ڈی سی سے ہے تو کیا غلط ہے؟ یہ کوئی مجھ میں کمی ہے؟ جب یہ لوگ دلی جائیں تب یہ لیڈر, بڑے لیڈر, اتنے بڑے لیڈر کو کیا سنا ہوں آپ کو 24 جون کو جب ان کو 1.5 سال بعد نیند کھلی, ان کو بھی یاد آیا, نیوتا آیا, ہم کو بھی آیا, ہم بھی چھوٹے سے تھے, ہم بھی گئے. میں نے سوچا آج تو بڑی سیاست ہوگی. کیوں؟ سب فاروق صاحب, آزاد صاحب, محبوبہ جی, عمر صاحب, بیگ صاحب, سب صاحب. جناب جو انہوں نے وہاں بتایا, اللہ رحم کرے, اللہ رحم کرے, یہ وقت آج ایسا ہے اور سفر میں ہے. تو مجھے لگا یار الطاف بخاری, اگر یہ جموں کشمیر کو لوگوں کو کبھی پتہ لگے گی یہاں بات کیا ہوئی اندر. میں نے کوئی اور بہت زیادہ باتیں نہیں کہوں گا. میں نے تو شکریہ کیا, میں اپنی بات کروں گا, کیوں اس بارے میں اب بتانا کیا انہوں نے کیا اچھا نہیں ہے. لیکن میں نے شکریہ کیا جناب, میرے آپ سے ملنے سے آپ نے ان کو یہاں رہائی ان کو دے دی, یہ یہاں آ گئے. اور چاہے جو بات میں نے 8 مارچ کو کہی, انہوں نے آج 1.5 سال بعد وہی بات کہی. یہ بھی بڑی شکر کی بات ہے کہ آج ان کے ذہن میں آ گیا ہے یہ کہ یہی صحیح راستہ تھا اور کوئی راستہ نہیں. میں نے کہا جناب آپ نے ہمارے کہنے سے وہ نوکریوں کا تحفظ آرڈر دیا تھا, زمینوں کا تھا, لیکن اس کو کانسٹیٹیوشن میں مہر لگائیے. انہوں نے کہا کریں گے. اور بھی کچھ باتیں ہوئی. مطلب ہے اس دورے کا ان کو تو آنے جانے کی ٹکٹ شاید مل گئی ہوگی یا اپنے سے بھی کی ہوگی, اس میں کیا بات ہے, وہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. بادشاہ لوگ ہیں, جہاز بھی اپنے ہیں ان کے. مجھے ایک چیز جناب نکلا جو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. میں نے وزیر اعظم کو مبارکباد دے دی. میں نے کہا وزیر اعظم صاحب آپ نے زوجیلا پہ ٹنل بنانے کا اعلان کر دیا اور بتایا 4 سال میں تیار ہوگی. یہ بہت مبارکباد ہے آپ کو کہ دونوں خطے. لیکن 24 جون ہے, میرا مغل روڈ ابھی بھی بند ہے. ان بیچاروں کو چھوڑ دو, ان کا راستہ کھول دو, سمتن ٹاپ کھول دو. آج ان کو کچھ کیا ملا نہیں ملا, میں نے 27 جون کو آپ کی روڈ تو کھلوا دی. ٹھیک ہے صاحب, اس لیے 24 جون کا جب جمع تفریق آپ کریں گے, آپ یہ جمع تفریق کریں کہ الطاف بخاری نے مغل روڈ کھلوا دیا. آپ دیکھتے ہیں بڑے ایوان میں جا کے اب وہ بات کرنی پڑتی ہے جو میں خود ایز منسٹر 20 اپریل کو کھولتا تھا. میں کل پونچھ میں بات کر رہا تھا. میں نے کہا میں یہاں ایز وزیر R&B آیا, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دے مفتی صاحب کو. تو انہوں نے مجھے کہا تقریر کرو اٹھ کے. شاید وہ آخری تقریر تھی ان کی یہاں پونچھ میں. تو انہوں نے کہا الطاف بخاری کہتا ہے میں یہ ٹنل بنا سکتا ہوں. اب مجھے پتا نہیں یہ پیسے والا ہے, پیسے کہاں سے لائے گا, لیکن وعدہ بھی یہی کرے گا. تب میں نے کبھی نہیں سوچا کہ مفتی صاحب خود کیوں نہیں یہ بات کریں, وزیر اعلیٰ ہیں. شاید انہیں معلوم تھا کہ اللہ نے ان کے پاس کم ٹائم رکھا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو گری کرامت کرے. میں اٹھ کے بتایا کہ صاحب ہمارے پاس 2 پروپوزل آئے ہیں. ایک افکان فرم تھی, ایک اور فرم تھی جس نے یہ افکان جس نے جموں سے ادھمپور کے ہائی وے بنائی ہے. تو میں نے کہا انشاءاللہ ضرور, کیونکہ پیسہ بھی وہی دے رہے ہیں اور ہم سے پھر 500 کروڑ روپے کر کے 7 سال میں واپس لے رہے ہیں. بہرحال اگر زندگی نے موقع دیا اور عوام نے موقع دیا, انشاءاللہ یہ وعدہ پورا کرنے کی کوشش.
آپ لوگوں کے پاس پھر آئیں گے انشاءاللہ، جلسہ کرنے آئیں گے، جیسا وہ ٹرنکا میں کیا یا کل پونچھ میں کیا شاہ محمد صاحب نے. آپ سے ہی پوچھیں گے، آپ سے ہی مشورہ کریں گے. یہاں ہماری جماعت ہے، ہمارے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں، باقی ساتھی ہیں یہاں، بہت سی عزت لوگ ہیں ہمارے ساتھی. پولیٹیکلی ابھی ہمارے ساتھ نہیں بھی جڑے ہوں گے لیکن ضرور بیٹھیں گے. ایک ایسے نمائندے کو آپ کے سامنے پیش کریں گے جس کے لیے یہ چیز نہیں ہو وہ کس ذات کو اور کس طبقے کو ریپرزینٹ کرتا ہے. وہ سب کو ریپرزینٹ کرنا چاہے، وہ سورن کوٹ کو ریپرزینٹ کرنا چاہے، وہ پونچھ علاقے پونچھ کو ریپرزینٹ کرنا چاہے. ہماری یہی کوشش ہوگی. میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں یاسر صاحب کا اور باقی جو ان کی جماعت نوجوان لوگ یہاں تھے ان کا بھی، سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ لوگ آئے، مقصد یہی تھا کم از کم اپنی بات آپ تک پہنچائیں. آگے کا کہتے ہیں نا، آج بسم اللہ کیا، برکت خدا خود کر دے گا. شکریہ بہت بہت.